बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर असद रियाद से सबसे पहले दरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। ये मेरी वीडियो डॉक्टर्स हजरात के लिए है जो ये जानना चाहते हैं कि सऊदीया में कैसे सेटल हुआ जाए। अगर कोई कहीं से ऑफ़र आती है जॉब की तो क्या उसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए वहाँ जाके, और जहन में मुख्तलिफ सवालात होते हैं कि वहाँ पे रहना कैसे है, सेटल कैसे होंगे, सैलरी कितनी होनी चाहिए मिनिमम, क्या अखराजात हैं वहाँ रहने के। तो इन सब सवालात का मैं कोशिश करूँगा इस वीडियो में आपको जवाब दूँ। अगर कोई चीज़ मिस हो जाए तो मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा, मैं दोबारा उसके लिए एक नई वीडियो बना लूँगा। तो सबसे पहले फ़र्ज़ कीजिए अगर आप पाकिस्तान में हैं और अगर आप फ्रेश ग्रेजुएट हैं मिसाल के तौर पे, तो अगर आप सऊदी अरेबिया आना चाहते हैं एज ए मेडिकल ऑफ़िसर, यहाँ पे जनरल फिजिशियन उसको कहा जाता है, यहाँ पे मेडिकल ऑफ़िसर का कॉन्सेप्ट नहीं है, यहाँ पे जनरल फिजिशियन कहा जाता है उसको। तो सबसे पहले तो आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि आपने यहाँ के जो सऊदी काउंसिल है वो वहाँ से आपने रजिस्टर करना है। सबसे पहले उसके साथ रजिस्टर होना है, और उसकी रिक्वायरमेंट्स ये हैं कि आपके सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो अटेस्टेड हों। वो डॉक्यूमेंट्स कहाँ से अटेस्ट करवाने हैं वो आप मुझसे पूछ लीजिएगा कमेंट्स में, मैं आपको बता दूंगा। वो एक लंबी तफसील है, लेकिन मैं आपको फ़िलहाल एक समरी बता देता हूँ कि डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड होने चाहिए सारे आपके सऊदी एम्बेसी से। और उसके बाद फिर आप अप्लाई करते हैं सऊदी काउंसिल में एग्ज़ाम के लिए। उस एग्ज़ाम के लिए रिक्वायरमेंट ये है कि 1 से 2 साल का पोस्ट हाउस जॉब एक्सपीरियंस होना चाहिए, वरना वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा नहीं होता एग्ज़ाम में बैठने के लिए। जब आप एग्ज़ाम पास कर लेते हैं एसएलई का, उसकी रिक्वायरमेंट ये होती है कि आपने 70% मिनिमम उसमें मार्क्स लेने होते हैं। जब आप वो पास कर लेते हैं तो आप सऊदी काउंसिल से रजिस्टर हो जाते हैं। जिस तरह आप पीएमडीसी से रजिस्टर्ड हैं, इसी तरह आप सऊदी काउंसिल से रजिस्टर हो जाते हैं। तो वो आपको प्रैक्टिस लाइसेंस इशू कर देते हैं, और उसकी बेसिस पे फिर आप जॉब्स अप्लाई कर सकते हैं। अब जॉब्स आपने कहाँ कहाँ अप्लाई करनी है। अगर आप सिंपल जीपी हैं, मेडिकल ऑफिसर हैं, तो आप गूगल पे लिखें कि डिफरेंट हॉस्पिटल्स इन रियाद या डिफरेंट हॉस्पिटल्स इन दमाम, डिफरेंट हॉस्पिटल्स इन जद्दा, जितनी भी सऊदी अरेबिया की सिटीज़ हैं आप उनमें लिखें। और जितने भी हॉस्पिटल्स हैं यहाँ पे अब मैनुअल सीवीज़ का कॉन्सेप्ट बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। अगर आप किसी अपने रिश्तेदार को कहते हैं कि मेरी सीवी जो है फ़लानी जगह पे दे आओ, फ़लानी जगह पे दे आओ, तो वो आप अपना सिर्फ वक्त ज़ाया करेंगे, क्योंकि अगर वो कोई जाएगा भी सही तो वो उसको वापस मोड़ देंगे और कहेंगे कि ये हमारी ईमेल है, ये हमारी वेबसाइट है, इस पर आप अपनी सीवी भेजें और फिर हम इसको देख लेंगे। तो आपने क्या करना है कि आप गूगल पे जब आप वो सर्च कर लेंगे तो फिर आपने मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में कैरियर्स का जो पेज है उनका, उस पे जाके अपनी जॉब के लिए अप्लाई कर देना। अब जनरल फिजिशियन की जो मिनिमम सैलरी इधर है वो मिनिमम सैलरी 6,000 से शुरू होती है, बाज़ क्लिनिक्स में तो 5,000 से भी शुरू होती है, और मैक्सिमम आप चले जाते हैं 12 या 13,000 या 15,000। ये डिपेंड करता है मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स पे। कुछ हॉस्पिटल्स प्राइवेट जो हैं वो अच्छा पे कर रहे हैं, कुछ हॉस्पिटल्स जो हैं वो कम पे करते हैं, दरमियानी सैलरी लाइक 8,000 9,000 बेसिक, और जो बिल्कुल क्लिनिक्स हैं, पॉली क्लिनिक्स हैं, वो 5 से 6,000, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो 8,000 भी दे देते हैं, 9,000 मैक्सिमम दे सकते हैं। इसके अलावा ये मैं फुल पैकेज की बात कर रहा हूँ, सिर्फ बेसिक सैलरी की बात नहीं कर रहा, ये मैं फुल पैकेज की बात कर रहा हूँ। अब अगर आप स्पेशलिस्ट हैं तो उसका फिर सैलरी स्केल ज़्यादा है। मिसाल के तौर पे अगर आप रजिस्ट्रार हैं, सीनियर रजिस्ट्रार हैं, तो उसकी फिर सैलरी जो है वो 18,000 से शुरू हो के 24,000 भी है, 25,000 भी है, और अगर आप फिर कंसल्टेंट हैं तो उनकी 30,000 प्लस है। अब सऊदीया में रहने का कॉन्सेप्ट क्या है। सऊदीया में रहने का कॉन्सेप्ट ये है कि मिसाल के तौर पे आपको जॉब मिल गई, आप यहाँ पे आ गए, तो आपको हॉस्पिटल अकोमोडेशन भी देता है, ट्रांसपोर्ट भी देता है। आपकी मर्ज़ी होती है, आप उनसे अकोमोडेशन के पैसे ले लें, ट्रांसपोर्ट के पैसे ले लें, या उनसे पूरी अकोमोडेशन ही ले लें और ट्रांसपोर्ट ले लें, ठीक है।
اب مثال کے طور پہ آپ نے اگر ان سے صرف پیسے لے لیے تو آپ نے اکوموڈیشن دیکھنی ہے، جس سٹی میں بھی ہیں مختلف سٹیز کے مختلف ریٹ ہیں، لیکن آپ کو 20 سے 22,000 ریال میں اچھی اکوموڈیشن مل جاتی ہے اسٹینڈرڈ کی. 22,000 ریال ایئرلی اس کا رینٹ ہوگا. دوسری جو ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو اقامہ ہے، مثال کے طور پہ اگر آپ میل ہیں تو اس کا یہ ہے کہ آپ کا جو اقامہ ہوگا، اقامہ یہاں کہتے ہیں ریزیڈنٹ پرمٹ کو. جب آپ آتے ہیں تو یہاں پہ آپ کا اقامہ بنایا جاتا ہے، ریزیڈنٹ پرمٹ جو آپ کا اجازت نامہ ہوتا ہے ایک قسم کا سعودیہ میں اسٹے کرنے کا. اس کی جو فی ہوتی ہے وہ آپ کا ہاسپٹل پے کرتا ہے. ایئرلی فی جو ہوتی ہے اس کی وہ تقریباً 10,000 ریال ہوتی ہے. لیکن جو آپ کی فیملی ہے اس کی فیملی کی جو اقامہ کی فیس ہے، ڈپینڈنٹ فی جو ہوتی ہے وہ ہے تقریباً 400 ریال پر ڈپینڈنٹ. مثال کے طور پہ اگر آپ کا ایک بچہ ہے اور آپ کی وائف ہیں تو آپ کے 2 ڈپینڈنٹس ہوں گے آپ کے انڈر، تو آپ کے 800 ریال پر منتھ یہ آپ کو خود سے پے کرنے ہیں، ہاسپٹل پے نہیں کرے گا. تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اور جیسے جیسے ڈپینڈنٹس زیادہ ہوں گے، بچے زیادہ ہوں گے، تو مثال کے طور پہ 3 بچے ہیں تو 1200 ان کا ہو جائے گا، 400 آپ کی وائف کا ہو جائے گا، تو یہ 1600 ریال ایک مہینے کا ہو جائے گا. تو وہ جب اقامہ رینیو کرنے کا ٹائم آتا ہے تو یہ آپ نے پورے سال کی فیس، لیکن اب تو پہلے ہم پورے سال کی فیس کرتے تھے، لیکن اس سال سے سعودی حکومت نے 3 مہینے کی ہمیں دے دی ہے سہولت کہ آپ 3 مہینے کی فیس جمع کرا سکتے ہیں، لیکن آپ کا اقامہ بھی پھر صرف 3 مہینے کے لیے رینیو ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو آپ کی انشورنس، ہیلتھ انشورنس ہوتی ہے وہ آپ کو ہاسپٹل بنا کے دیتی ہے. ایک قسم کا کارڈ ہوتا ہے جو آپ کے مختلف ہاسپٹلز میں آپ کی ہیلتھ انشورنس ہوتی ہے آپ کی. اب یہ آپ کے کانٹریکٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. کچھ ہاسپٹلز آپ کو سنگل کانٹریکٹ دیں گے. یہ میں صرف میڈیکل آفیسرز، جنرل فزیشنز کی بات کر رہا ہوں. آپ کو اگر سنگل کانٹریکٹ دیں گے تو صرف آپ کا ہوگا، آپ کے بیوی بچوں کا نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ کو فیملی کانٹریکٹ دیں گے تو اس میں یہ ہوگا کہ آپ کا اور آپ کے بچوں کا اور آپ کی وائف کی فیملی ٹکٹس بھی ملیں گی سال بعد، اور آپ کی انشورنس بھی ملے گی. یہ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ان کے ساتھ جب بھی کہیں کسی ہاسپٹل سے اگر آپ کو آفر ہوتی ہے، اللہ کرے، تو آپ نے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا ہے کہ میں باہر سے آ رہا ہوں تو مجھے فیملی کانٹریکٹ ہی چاہیے. اگر وہ کہیں کہ نہیں ہماری پالیسی ہے ہم سنگل کانٹریکٹ ہی دیں گے تو آپ بے شک انکار کر دیں. موسٹلی 95% چانس یہی ہوتا ہے کہ وہ آپ کو کال بیک کریں گے، ٹھیک ہے ہم آپ کو فیملی کانٹریکٹ دیتے ہیں، آپ آ جائیں. اس کے علاوہ میڈیکل میل پریکٹس انشورنس بھی بنائی جاتی ہے ادھر. اور وہ جو میل پریکٹس انشورنس بنائی جاتی ہے اس میں زیادہ تر ہاسپٹلز یہ کرتے ہیں کہ 50% اس کی فی آپ پر ڈالتے ہیں اور 50% جو ہے وہ خود سے پے کرتے ہیں. اس کی فی اتنی زیادہ نہیں ہوتی، بہت منیمل ہی ہوتی ہے. 2,000 ریال ہوتی ہے تقریباً 2 سال کی. تو 1,000 ریال آپ کا ہاسپٹل دے دے گا، یہ کلینک دے دے گا، اور باقی 50% آپ پر ہوگا. اس کے علاوہ جو سعودی کونسل رینیول جو آپ نے ایگزام پہلے دیا اور جو آپ کو سعودی کونسل جو کارڈ ملتا ہے، جو لائسنس ملتا ہے، اس کی رینیول فی بھی تقریباً اتنی ہوتی ہے ہر 2 سال بعد. اور اس میں کچھ ہاسپٹلز جو ہیں وہ فلی پے کرتے ہیں، کچھ آدھی پے کرتے ہیں، اور کچھ پورا ہی آپ پر ڈال دیتے ہیں. تو اٹ آل ڈیپینڈز آن یور پیکیج کانٹریکٹ کہ آپ کو کس طرح کا کانٹریکٹ مل رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آئی ہوپ کہ میں نے زیادہ تر کوئریز کا جواب دے دیا ہو. آپ جو سرچ کر رہے تھے آنسر، اللہ کرے وہ آپ کو اس ویڈیو سے مل گیا ہو. لیکن اگر نہیں ملا تو فیل فری ٹو کامنٹ، اور میں فل کوشش کروں گا کہ آپ کو ویڈیو کے ذریعے نہیں تو کم از کم کامنٹ کے ذریعے ہی بتا دوں. اور اگر مجھے لگا کہ اس ٹاپک پہ ویڈیو بنا لینی چاہیے تو میں آپ کو ویڈیو بنا کر بھی گائیڈ کر دوں گا. خوش رکھیں، خوش رہیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.